अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं कमरुज़्ज़मान ख़ान और आप देख रहे हैं तबक़ाती कशमकश। आज 5 जुलाई का दिन है जिसको पाकिस्तान में यौम सियाह के तौर पे मनाया जाता है। 1977 में 5 जुलाई को पाकिस्तान के मुंतख़ब वज़ीर-ए-आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत को ख़त्म करके यहाँ पे मार्शल लॉ को मुसल्लत किया गया था। ये पाकिस्तान में तीसरा मार्शल लॉ था। पहले का बाज़ाब्ता आगाज़ तो 1958 में हुआ था, लेकिन उसकी जो बुनियादें हैं वो 1947 में ही रख दी गई थी और ख़ास तौर पे 1948 में जब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को ज़ियारत मुंतकिल कर दिया गया था। और उसके बाद फिर मुख्तलिफ़ रेशा दवानियों से यहाँ पे अजीब हुकूमतें बनाने और तोड़ने का काम शुरू किया गया और फिर 1958 में बरह रास्त फ़ौजी हुकूमत कायम कर दी गई, जो 11 साल तक अयूब खां की सरबराही में कायम रही और फिर उसने जनरल ज़िया खां को सौंप के दूसरे मार्शल लॉ का वहाँ से आगाज़ किया गया। इसी दौरान पाकिस्तान में मार्शल लॉ के जो सम्राट थे, जिसने ख़ास तौर पे गरीब और अमीर के फ़र्क को बहुत ज़्यादा गहरा किया था, उसके ख़िलाफ़ जो एक मज़ामती तहरीक शुरू हुई, जो एक इनकलाबी तहरीक शुरू हुई 1968 में, उसने अपने बहुत गहरे असरात मुरतब किए और फ़ौजी मार्शल लॉ के जो असरात थे, जो जबर था, जो उनकी गिरफ्त थी, उसको कमज़ोर कर दिया और फिर ख़त्म कर दिया। उसका अंत 1970 के इलेक्शन की सूरत में निकला, जिसमें मशरक़ी पाकिस्तान में अवामी लीग जीती और मगरबी पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी जीती और मार्शल लॉ ने अपना आखिरी जो काम दिखाया ज़िया खां के मार्शल लॉ ने, कि वो मैंडेट जिसको मिला था उसको इक़्तिदार मुंतकिल नहीं किया और जिससे फिर पाकिस्तान दो लख्त हो गया, उसके दो हिस्से हो गए, मशरक़ी पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया। एक छोटे से अरसे के लिए मगरबी पाकिस्तान में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत कायम हुई। उसका ख़ात्मा भी 1977 में कर दिया गया, जिस इलेक्शन में 1977 मार्च के इलेक्शन में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की पीपल्स पार्टी भारी अक्सरियत से जीत गई थी। चंद एक सीटों पे धांधली का एक मसला था जिस पे मुज़ाकरात चल रहे थे और जो कहा जाता है प्रोफेसर गफूर के मुताबिक और दीगर जो मुज़ाकराती टीम में अपोजिशन के रहनुमा शामिल थे कि वो मुज़ाकरात कामयाब हो गए थे, फार्मूला तय हो गया था। लेकिन 4 और 5 जुलाई की रात को यहाँ पे शब खून मारा गया और ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत को हटा दिया गया और यहाँ पे मार्शल लॉ को मुसल्लत कर दिया गया। ये एक स्याह रात मुसल्लत की गई जो अगले 11 साल तक पाकिस्तान पे हावी रही। इस दौरान ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को एक जाली कत्ल के मुकदमे में मुलव्वस करके यही अदलिया जो जिसके अदल इंसाफ का बड़ा ढिंढोरा पीटा जाता है, इन्होंने एक मुतनाज़ा किस्म का केस ट्रायल किया और ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो को मौत की सज़ा दी और फिर उसको फांसी पे लटका दिया गया। इस दौरान पाकिस्तान में जमहूरी हकूक़ सलब कर लिए गए, सियासत बैन कर दी गई, ज़बान पे पाबंदी लगा दी गई, तहरीर पे पाबंदी लगा दी गई, अखबारात सेंसरशिप का शिकार हो गए। एक सरकारी टेलीविज़न था जिस पे मार्शल लॉ मौक़िफ़ चलता था, झूठ चलता था और यही नहीं किया गया, पूरी सियासत को आलूदा कर दिया गया, पूरे समाज को आलूदा कर दिया गया। यहाँ की जो माशरत थी उसमें इतना बगाड़ पैदा कर दिया गया जिसके असरात आज भी हमें नज़र आती हैं। और अफ़गानिस्तान के अंदर जो एक हुकूमत के ख़िलाफ़ अस्करी मुदाखलत की गई नूर मोहम्मद तराकी की हुकूमत के ख़िलाफ़, जिसको बैनुल अक़वामी मदद हासिल थी, जिसमें CIA ने और पाकिस्तान के जो फ़ौजी हुकाम थे ये मेन शराकतदार थे, उस किराए की जंग ने पाकिस्तान के समाज और पूरी दुनिया पे हौलनाक असरात मुरतब किए। आज पूरी दुनिया में जो तशद्दुद और मज़हबी वहशत और एक तशद्दुद और का मंज़र नज़र आता है, आज पूरी दुनिया में जो हमें दहशत गर्दी का मंज़र नज़र आता है, उसके पीछे वही ज़िया-उल-हक़ के
افغانستان میں مداخلت تھی اور وہاں پہ مجاہدین کو نظریاتی اور تیار کرنا تھا، مسلح کرنا تھا اور اس جنگ کو اگلے کئی دہائیوں تک جاری رکھنا تھا۔ پاکستان میں اس کے اثرات یہ مرتب ہوئے کہ افغان مجاہدین کو مالی مدد دینے کے لیے ان کو ہیروئن بنانا اور بیچنا سکھائی گئی، اور وہ پھر یہ منظر الٹ کے پاکستان کے اندر آ گیا۔ پاکستان کی کالی معیشت کا حجم وسیع ہوتا گیا اور اس معیشت نے سیاست کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، سماج کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، ثقافت کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، اور آج کا جو نو دولتیہ کلچر ہمیں نظر آتا ہے، آج جو سیاست کے اندر ہمیں بہت بے ہنگم پن نظر آتا ہے، اس کی بنیاد بھی ضیاء الحق نے رکھی تھی۔ پاکستان میں سیاسی پارٹیوں کو بین کرنے کے بعد یہاں پہ غیر پارٹی سیاست کو رائج کیا گیا، جس میں برادریزم، جس میں پیسہ، جس میں فرقہ وارانہ اور مذہبی رجحانات، قوم پرستی اور لسانیت کو فروغ دیا گیا۔ مطلب یہ تھا کہ پاکستانی سماج کو پارا پارا کر دیا جائے اور پاکستانی سیاست کو داغدار کر دیا جائے، اور ایسا کر دیا گیا۔ اور پھر یہاں پہ اسلحے کا اور ڈرگس کا جو ایک لمبے عرصے کاروبار کیا گیا، اس نے کالی معیشت کو پاکستان کی سرکاری معیشت جتنا بڑا کر دیا، جس کی وجہ سے تمام اقدار جیسی تیسی تھی اس کا بھی خاتمہ ہو گیا، اور ایک نئی اقدار معرض وجود میں آئی، جس میں دولت نے سیاست پہ ایک حاوی کردار ادا کرنا شروع کر دیا، اور ایک عام آدمی کے بس میں نہیں رہا کہ وہ یہاں پہ سیاست میں حصہ لے، الیکشن لڑ سکے یا کسی جمہوری عمل کا حصہ بن سکے۔ دولت کا دولت کے ساتھ مقابلہ شروع ہو گیا، اور دونوں طرف کالی دولت کے ٹکراؤ نے کالی دولت کے نمائندوں کو سیاسی رہنما بنا دیا، اسمبلیوں میں نمائندہ بنا دیا اور حکمرانی پر فائز کر دیا، جس کے پھر دوہرے تیرے اثرات پاکستانی سماج پہ مرتب ہونا شروع ہو گئے اور تسلسل سے جاری رہے۔ پاکستان کے اندر بنیاد پرستی کو اور فرقہ پرستی کو فروغ دیا گیا کہ فرقہ وارانہ فسادات شروع ہو گئے، قتل و غارت گری شروع ہو گئی، اور فرقوں کی بنیاد پہ نفرت کا ایک ایسا میدان سجا دیا گیا کہ سماج کو پھر اور زیادہ منقسم کر دیا گیا۔ اسی طریقے سے کراچی، سندھ اور پنجاب میں اور دوسری جگہوں پہ بھی لسانیت کا جہاں جہاں ممکن تھا اس کی داغ بیل ڈالی گئی، اور کراچی خاص طور پہ اگلی کئی دہائیوں کے لیے خون ریزی میں ڈوب گیا۔ ضیاء الحق کی سیاست نے سیاسی کارکنوں کے ساتھ جو سلوک کیا، تاریخ میں اس کی بہت کم مثالیں ملتی ہیں۔ یہاں لوگوں کو کوڑے مارے گئے، پھانسیاں دی گئیں، شاہی قلعے میں رکھا گیا، تشدد کیا گیا، اور اپنے آزادانہ سیاسی اظہار کی جو اجازت ہونی چاہیے، جو اجازت ہے، اس کو ختم کر دیا گیا۔ اسی دوران متوازی طور پہ کالے دھن کے حاملین کو سیاست پہ حاوی کر دیا گیا، اور وہ بتدریج توانا ہوتے گئے۔ صرف یہ نہیں کیا گیا، سلیبس میں، تعلیمی سلیبس کے اندر ایسا مواد ڈالا گیا جس سے سائنسی سوچ کا راستہ مسدود کر دیا گیا۔ لوگوں کو دولت شاہ کا چوہا بنانے کے لیے اس قسم کے نظریات اور اس قسم کے جو تعلیمی سلیبس کو جگہ دی گئی، جس نے آزادانہ سوچنے کی راہیں ساری بند کر دیں۔ مذہبی سلیبس کو سائنس میں ڈالا گیا، اردو میں ڈالا گیا، انگریزی میں ڈالا گیا، اور پورے سلیبس کو اس انداز میں ترتیب دیا گیا کہ بچے تحقیق نہ کر سکیں، ریسرچ کی بجائے وہ دولت شاہ کا چوہا بننے پہ مجبور ہو جائیں۔ صحافت میں مجیب الرحمان، شامی، نذیر ناجی اور اسی قبیل کے بنیاد پرست اور موقع پرست ڈال دیے گئے، جنہوں نے
ایک اچھی صحافت کا راستہ روک دیا گیا. آزاد صحافیوں کو جیلوں میں ڈال دیا گیا, کوڑے مارے گئے اور ان پہ پابندیاں لگا دی گئیں.